रहीम अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं सादिया गुल। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाजरीन, कोयटा हज़ारा टाउन में एक इंतहाई दिलखराश और मैं समझती हूँ ख़वातीन के लिए एक नसीहत आमोज़ वाक़या जो है वो कोयटा की हज़ारा टाउन में पेश आया। अब इस वीडियो को ख़ास तौर पे मैं कहूँगी कि वो ख़वातीन जिनके हस्बैंड मुल्क से बाहर होते हैं, बैरून मुल्क जो जिनके हस्बैंड होते हैं, उनको ख़ास तौर पे ये वीडियो जो है वो एंड तक देखिए और बहुत ध्यान से ये वीडियो जो है वो देखें। और नाजरीन, आजकल जैसा कि एक हो गया है कि लोग रिश्तेदारियों से ज़्यादा भी दोस्तियों को अहमियत देते हैं और अक्सर मैंने देखा है बेस्ट फ्रेंड्स औरतें हों या मर्द हों, वो आप उनके ऊपर बहुत ही ज़्यादा भरोसा, यानी एक अंधा एतमाद जिसको कहते हैं, वो करते हैं। लेकिन याद रखिए कि ये वो दौर नहीं है। अब जब से मैंने ये वाक़या सुना, और इसके अलावा आपको पता है हमारे पास तो अक्सर ऐसे वाक़यात आते रहते हैं, तो समझें कि एक भरोसा उठ जाता है लोगों से। तो नाजरीन, ये वाक़या सुनकर भी आप हैरान रह जाएंगे कि 62 तोले यानी 62 जो तोले सोने की कीमत है, इसको हासिल करने के लिए एक जो खातून है, उन्होंने अपने शोहर और अपनी सगी बहन के साथ मिलकर अपनी ही जो बेस्ट फ्रेंड थी उसको कत्ल कर दिया। अब नाजरीन, जब पुलिस के पास ये मामला आया और जो मकतूला थी उसकी बहन ने FIR जो कटवाई, उसने लिखवाया कि मेरी बहन जो है, इसके हस्बैंड नॉर्वे में मुकीम थे और क्योंकि ये जो खातून है मकतूला, इनकी कोई औलाद भी नहीं थी और इनके पास तकरीबन 65 तोले के करीब की मालियत के करीब गोल्ड था। और क्योंकि ये जो खातून है, इनकी औलाद भी नहीं थी, लिहाजा ये अपने घर में मुलाजमीन के साथ रहती थी। इनके जो मुलाजिम हैं वो दोनों भाई थे और जो इस मकतूला खातून की बहन जिनकी मुद्दत में FIR कटवाई गई है, उन्होंने बाकायदा थाने में बताया कि जी मुझे 31 अगस्त की रात को ये जो मेरी बहन के मुलाजिम हैं वो मेरे पास आते हैं और मुझे बताते हैं कि जी आपकी बहन जो हैं वो शायद सीढ़ियों से गिरी हैं और वो बहुत ज़ख्मी हैं। और जो मकतूला की बहन है, वो मुलाजमीन जैसे ही उसको बताते हैं, उनके तो पैरों के नीचे से ज़मीन निकल जाती है। वो बहन जो हैं वो भी हज़ारा टाउन में रहाइश पजीर होती हैं। वो अपनी बहन जो है मकतूला, उनके दो मुलाजमीन के साथ भागती हुई अपनी बहन के पास बहन के घर जाती हैं और वो देखती हैं कि उनकी बहन सीढ़ियों के करीब गिरी हुई हैं और उनके सर से खून बह रहा है। लिहाजा वो फ़ौरन उनको लेके करीबी हॉस्पिटल पहुंचती हैं और वहाँ पे जो डॉक्टर हैं वो जब अच्छी तरह से उनका मुआयना करते हैं और उसके बाद वो डिक्लेयर करते हैं कि इनकी डेथ हो चुकी है। और उसके बाद पोस्टमार्टम रिपोर्ट भी आती है जिसमें ये बताया जाता है कि ये जो डेथ हुई है ये सीढ़ियों से गिरने की वजह से नहीं हुई, बल्कि ये जो खातून हैं इनको बाकायदा किसी ने सर की बैक साइड पे किसी तेज़ धार आले से इनके सर पे वार किए हैं। अब ये जो बहन होती हैं मकतूला की, वो यही कहती हैं कि जी मेरी बहन के पास तो सिर्फ ये दो मुलाजम थे और वो फिर इन दोनों मुलाजमीन पे ही, जो कि सगे भाई भी होते हैं, इन्हीं पे अपना जो FIR है वो कटवा देती हैं। लिहाजा पुलिस इन दोनों को अरेस्ट भी करती है। लेकिन कुछ जो तफ्तीशी अफसरान थे, उनका कहना था कि दौराने तफ्तीश हमें इस बात का आइडिया हो गया था कि ये जो दोनों मुलाजमीन हैं ये कत्ल नहीं कर सकते और ना ही ये इस कत्ल में किसी तरह से इन्वॉल्व हैं। लेकिन वो कहते हैं कि जिस मुनज़्ज़म तरीके से ये वारदात की गई थी, मुलज़मान का ख्याल था कि, और जो वारदात करने वाले भी थे उन्होंने भी बड़ी महारत से काम लिया और उनका ख्याल था कि हम पकड़े भी नहीं जाएंगे। लेकिन नाजरीन, ये जो जब मुलाजमीन को गिरफ़्तार किया जाता है और इब्तदाई तफ्तीश के दौरान जब पता चलता है, ये बात कंफर्म हो जाती है कि ये वारदात मुलाजमीन ने नहीं की बल्कि कातिल तो कोई और है। अब असल मुलज़म तक पहुंचना पुलिस के लिए चैलेंज था क्योंकि ये एक ब्लाइंड मर्डर था। फिर ये केस जो है वो फॉरवर्ड किया जाता है कोयटा की जो सीरियस क्राइम इन्वेस्टिगेशन विंग है उसको।
اب یہ جو ٹیم ہے یہ اس پہ کام کرتی ہے، مقتولہ کے گھر کے ارد گرد CCTV کیمرے چیک کیے جاتے ہیں۔ مقتولہ جو ہے جیسے ہی پولیس اپنی تحقیقات کا دائرہ کار وسیع کرتی ہے تو وہ دیکھتی تو پھر مقتولہ کی دوست اور 4 افراد کے خلاف جو ہیں وہ ان کو بھی، یعنی ان کی دوست کو شامل تفتیش کیا جاتا ہے، کیونکہ کیمروں میں صاف دکھائی دیتا ہے واردات سے کچھ دیر پہلے یہ جو مقتولہ ہے اس کی یہی بیسٹ فرینڈ اپنے شوہر اور اپنی بہن کے ہمراہ جو ہے اپنی اس مقتولہ دوست کے گھر آتی ہے۔ اب جو جیسے ہی کوئٹہ ہزارہ ٹاؤن کی جو پولیس ہے وہ ان کو شامل تفتیش کرتی ہے اور پھر وہ مان بھی جاتے ہیں کہ ہاں یہ قتل انہوں نے کیا، اور کیا بھی کس لیے کہ 65 تولے سونا جو ہے اس کو حاصل کرنے کے لیے۔ اب ان ملزمان کو کیونکہ انہوں نے اقرار کر لیا ہے، ان کو جوڈیشل کر کے جیل بھی بھیج دیا گیا ہے۔ ناظرین، یہ جو 37 سالہ خاتون کے قتل کا واقعہ پیش آیا تو اس کے پیچھے حقیقت کچھ ایسے تھی کہ اس کی یہ جو مقتولہ ہیں ان کی ایک بڑی ہی گہری دوست تھی، ان کا ان کے گھر میں جو ہے وہ بہت آنا جانا تھا۔ اب ظاہر ہے خاتون کے ہسبینڈ باہر ہوتے تھے اور وہ بہت زیادہ ملتی تھیں اپنی اس دوست سے۔ اب یہ جو دوست ہے ان کو پتہ تھا کہ یہ کافی خوشحال ہیں اور ان کا جو ہسبینڈ ہے وہ بھی ناروے میں ایک اچھا وہ سیٹل ہے، لہٰذا وہ مشورہ اکثر ان کو دیتی رہتی ہے کہ آپ اس طرح کریں، کہ دوست کہتی ہے کہ تم میرے ہسبینڈ کے ساتھ مل کے کوئی کاروبار کر لو، اور کبھی کسی طرح سے بھی وہ اس کو جو ہے کاروباری مشورے بھی دیتی ہیں۔ اور جب یہ خاتون مقتولہ اپنے شوہر کو ناروے میں یہ بات بتاتی ہیں کہ اس طرح میری دوست کہہ رہی ہے کہ تم نے سونا گھر میں رکھا ہوا ہے، یہ سونا تمہیں کیا دے گا، بہتر ہے کہ تم اس کو بیچو اور کہیں انویسٹ کرو، تو آپ بتائیں کہ میں کیا کروں۔ اس پہ ان کے ہسبینڈ کافی ناراض ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ میں تمہیں ہرگز یہ کام کرنے کی اجازت نہیں دوں گا، تم بالکل کوئی ایسا کام نہیں کرو گی اور نہ ہی سونا تم بیچ کر پیسہ کہیں انویسٹ کرو گی۔ اب جب یہ جو ملزمان ہیں ان کو جب اچھی طرح سے یقین ہو گیا کہ جی یہ سونا جو ہے یہ تو ہم اس طرح سے نہیں ہتھیا سکتے، اور اس کے بعد انہوں نے جناب لالچ میں کیا، اور کیونکہ یہ جو خاتون تھی جس نے جو مقتولہ کی دوست تھی اس کے ہسبینڈ کافی کرائسس سے گزر رہے تھے اور ان کے اوپر کافی قرضہ تھا، اور وہ چاہتے تھے کہ یہ خاتون میرے ساتھ مل کر کاروبار کرے، لہٰذا جب انہوں نے یہ دیکھا کہ یہ تو کسی طرح سے نہیں مان رہی اور انہوں نے مل کے ان کا قتل کر دیا، یعنی کہ یہی سونا اور دولت جو ہے ان خاتون کی دشمن بن گئی۔ میں ایک ہی بات کہوں گی اس واقعے کو لے کے کہ خواتین کے لیے یہ سبق آموز جو ہے وہ واقعہ ہے کہ آپ اپنے گھر کا راز اور آپ کے پاس کیا ہے کیا نہیں، یہ وہ دور نہیں ہے کہ آپ کسی پہ ٹرسٹ کریں۔ اللہ تعالیٰ سب کو برے وقت سے بچائے، سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔